जी महमूद चकधरी साहब जो हैं ये बाहर आ चुके हैं। महमूद चकधरी साहब ये बता दें फैसला क्या हुआ है? धरना जारी रहेगा। धरना जारी रहेगा कब तक? जब धरना जारी नहीं, कब तक ये बता दें। कब तक है क्या पता है, मुतालबात जो फिर धरना जारी कब तक जारी रहेगा? सर ये बता देगा, धरना जारी है। कब तक सर कब तक ये बता दें। आ रहे देखिए नहीं, महमूद चकधरी साहब से पूछा जा रहा है कि कब तक, लेकिन महमूद चकधरी साहब इस पर भी जवाब नहीं आया। महमूद चकधरी बाहर आए, ये पूछा जा रहा था कि कब तक जारी रहेगा, लेकिन इसका जो जवाब है वो अभी नहीं आया। मिशाल यूसुफ रही जो हैं, मिशाल क्या फैसला हुआ है आप बता दें। देखिए जी, फैसला जो हुआ है वो चकधरी साहब अभी नमाज के बाद खुद अनाउंस करेंगे। ठीक है, लेकिन खान साहब की सेहत के हवाले से जो कंसर्न्स है, जो भी बातें हैं, वो चकधरी साहब ही करेंगे। ठीक है। सलमान अकरम राजा साहब भी आ रहे हैं जी, इनसे बात करें। जारी है हमारा अभी, जारी रहेगा। कल हम देखते हैं खान साहब के ज़ाती मालिज की मुलाकात हम कह रहे हैं कराई जाए, ख़ानदान की मुलाकात कराई जाए। जब तक हमें इमरान खान साहब की तरफ से ख़ुद पैगाम नहीं आ जाता उनकी सेहत के हवाले से, हम इस धरने को ख़त्म नहीं कर सकते। तो कल तक हम जारी है, कल देखेंगे क्या होता है जी। अच्छा, ये पैगाम बता दें कि किसकी तरफ से, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब जाएंगे मुलाकात के लिए, लेकिन फैमिली की तरफ से ये कंसर्न शो किया गया है कि फैमिली की मौजूदगी में ट्रीटमेंट होना चाहिए था, चेकअप होना चाहिए था। जी वो बात दुरुस्त है बिल्कुल फैमिली की, लेकिन हमें तसल्ली होनी चाहिए अगर खान साहब से मुलाकात किसी ऐसी शख्सियत की हो जाती है जिस पे हम एतबार करते हैं और उस शख्सियत के ज़रिए खान साहब की खैरियत के बारे में इत्तला आ जाती है, तो फिर हम फैसला कर सकते हैं जी। चकधरी साहब ने बात की वो ये थी कि डॉक्टर्स ने कहा है, जो बिरशर गौर साहब की मुलाकात हुई और अल्लामा नासिर अब्बास साहब की, कि इमरान खान साहब ने पहले कहा था मुझे घड़ी नज़र नहीं आती थी, अब सुई भी नज़र आना शुरू हो गई। यही जिन डॉक्टर साहिबान ने कल इमरान खान साहब को देखा है, उसमें डॉक्टर नदीम कुरैशी शामिल हैं शिफा आय के, उसमें डॉक्टर आरिफ साहब जिन्होंने पहले भी खान साहब को इंजेक्शन लगाया था वो शामिल हैं। उनकी गुफ्तगू हुई है गौहर साहब और अल्लामा नासिर की मौजूदगी में लाहौर में बैठे डॉक्टर आसिम यूसुफ से और डॉक्टर खुर्रम मिर्ज़ा से, जो लाहौर के एक लीडिंग आई स्पेशलिस्ट हैं। तो उस गुफ्तगू के दौरान जो बातें बताई हैं डॉक्टर नदीम कुरैशी ने, उनका नाम हमने ही दिया था पूछ कर डॉक्टर आसिम यूसुफ से, और डॉक्टर आरिफ ने, वो खासी हौसला अफजा हैं। उन बातों में उन्होंने यही बताया कि खान साहब पहले जो हैं दीवार पे लगी घड़ी नहीं देख सकते थे चंद हफ्ते पहले, लेकिन आज जब उनको मिले हैं, यानी कि कल जब वो उनको मिले हैं, तो उन्होंने कहा कि मुझे अब घड़ी नज़र आ रही है, बल्कि घड़ी में सुइयाँ भी नज़र आ रही हैं। तो ये बहुत हौसला अफजा बात है, और इन डॉक्टर साहिबान ने कहा कि ये हैरत अंगेज़ बेहतरी हुई है उनकी नज़र में, और इलाज जो है वो जारी है। लेकिन बहरहाल ये बात हमारे जो डॉक्टर साहिबान हैं, आसिम यूसुफ साहब वो लाहौर में थे, खुर्रम मिर्ज़ा लाहौर में थे, उन्होंने तो फ़ोन पे ये बात सुनी है ना, तो वो ज़ाती तौर पर तो ना इसकी तस्दीक कर सकते हैं ना तरदीद कर सकते हैं, लेकिन ये सब कुछ गौहर साहब और अल्लामा नासिर साहब की मौजूदगी में ये गुफ्तगू हुई है इस्लामाबाद में मुकीम या मौजूद डॉक्टर्स की, जिन्होंने खान साहब को देखा, उनकी गुफ्तगू हुई है डॉक्टर आसिम यूसुफ और डॉक्टर खुर्रम मिर्ज़ा के साथ। उन्होंने ये भी बताया कि जो पहली बार इमरान खान साहब को पिम्स लाया गया तो उनकी रज़ा से लाया गया था। वो तो ज़ाहिर है, देखिए एक शख्स जेल में पड़ा है, उसे कोई तकलीफ़ होती है और उसको आप ये कहते हैं कि हम आपकी इस तकलीफ़ के हवाले से आपको पिम्स अस्पताल लेकर जाना चाहते हैं, तो वो क्या कहते हैं, ना लेकर जाओ। तो उन्हें तकलीफ़ हो रही थी, तो उस बात की तो मेरी नज़र में कोई ख़ास अहमियत नहीं है। उन्हें क्या पता कि मौजूद तरीन अस्पताल कौन सा है, वो पिम्स है या शिफा इंटरनेशनल है। उनको अगर ये कहा गया कि आपको इस अस्पताल ले जाना है, अपनी रजामंदी दे दीजिए, तो कोई भी शख्स जो तकलीफ़ में है वो रजामंदी तो देगा ना अपनी। सलमान साहब, तो इस इजलास खत्म हो गया है, क्या फैसले हुए, धरना जारी रखा जाएगा? धरना जारी है जी। आज आगे क्या हमने करना है वो अभी हम कुछ देर में और फैसला करेंगे, लेकिन आज धरना जारी है। कल मंगल है, कल मुलाकात का दिन है, हम देखते हैं कल। स्वाबी में भी एहतजाज, जो स्वाबी में एहतजाज जारी है, तमाम खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब को मिलाने वाले रास्ते मुकम्मल तौर पे 3 दिन से बंद है, उस हवाले से भी बता दें। देखिए वो मकामी जो लोग हैं उनका रद्द अमल है, वो जो भी लोग कुछ कर रहे हैं, हर पाकिस्तान के ख़ित्ते में लोगों के जज्बात जो हैं इस वक्त फ़िक्रमंद हैं खान साहब की सेहत के हवाले से। तो लोग अपने गुस्से का, अपनी बेजारी का इजहार ख़ुद करते हैं। जो सवाबी का धरना है या वहाँ जो लोग बैठे हुए हैं, वो उनकी अपनी एक काविश है।
سر کیا کے پی کے میں جو احتجاج کر رہے ہیں لوگ ان کو بھی پارلیمنٹ آنے کی دعوت دی جائے گی کہ آپ یہاں آئیں ایک جگہ پہ دھرنا دیا جائے؟ نہیں دیکھیں یہاں جو کے ہاؤس کے پارلیمنٹیرینز ہیں ہم نے پارلیمنٹیرینز کو یہاں بلایا تھا. یہاں جو اسلام آباد میں جو دھرنا تھا وہ صرف پارلیمنٹیرینز کا تھا. تو آج جتنے بھی پارلیمنٹیرینز یہاں موجود ہیں ہم دیکھتے ہیں ان کے ساتھ ہی دھرنا جاری رہے سر گا. اجلاس کے دوران کافی جو ممبران تھے انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہم نے کس کے پیچھے چلنا ہے. بہنوں نہیں بالکل وضاحت ہے. خان صاحب نے قیادت کی ذمہ داری جو ہے پارلیمنٹ کے اندر، نیشنل اسمبلی کے اندر، سینٹ کے اندر اور باہر، وہ محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر کو دی ہے. وہی لائے عمل بھی طے کریں گے، وہی فیصلہ کریں گے کہ ہم نے کب کیا بات کرنی ہے، بات نہیں کرنی. یہ سب کچھ ان کے ہاتھ میں ہے. تو یہ بات بالکل واضح ہے اور تمام ممبران نے، ہمارے جتنے بھی یہاں آج لوگ موجود تھے 100 سے زیادہ، 200 کے قریب ایم این ایز تھے، ایم پی ایز تھے، سب نے یک زبان ہو کر یہی بات کہی. اگر محمود اچکزئی صاحب کہہ دیتے ہیں کہ ہم مطمئن ہیں اور جو دھرنے ہیں پورے پاکستان میں وہ ختم کر دیے جائیں، تو جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جب تک علیمہ خان صاحبہ ہمیں نہیں کہتی ہم نہیں اٹھیں گے، کل ہم ثوابی سے ہو کے آئے، تو ان کو کیسے مطمئن کیا جائے گا؟ دیکھیے ایک تو پارٹی کا نظم ہے، ایک جو لوگ ہیں خان صاحب کے چاہنے والے ہیں، خان صاحب کے سپورٹر ہیں، وہ اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. پارٹی کا نظم بہرحال ہم قائم رکھیں گے. اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس پر بطور پارٹی ہم عمل کریں گے. اگر کوئی بطور فرد کچھ اور کرتا ہے، وہ پارٹی کے نظم سے اپنے آپ کو باہر کر لیتا ہے، اپنے جذبات کے تحت کچھ کرنا چاہتا ہے، تو اس کی ثوابدید اور ذمہ داری اسی کی ہے. احمد خان نیازی، اس طرح کافی لوگ موجود ہیں جی. ٹھیک ہے، بہت سے لوگ ہیں جو پارٹی کے نظم سے اپنے آپ کو، میں کسی کا نام نہیں لے رہا، پابند نہیں سمجھتے، تو وہ اپنی بات خود کریں اور اس کی ذمہ داری بھی خود دیں. پارٹی کا نظم بہرحال اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر طے جیسے کریں آپ نے گے. کہا عمران خان صاحب نے اچکزئی صاحب کو ذمہ داری دی ہے اور اچکزئی صاحب یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے دھرنے ختم کرنے ہیں، تو کیا علیمہ خان صاحبہ ان کے جو فیصلہ ہے اس کی پابند ہوں گی یا نہیں ہوں گی؟ دیکھیے علیمہ خان صاحبہ تو پارٹی کا حصہ نہیں ہے نا کوئی، لیکن وہ کہتی ہیں کہ ہم ایسی رپورٹ کو نہیں مانتے جو. ٹھیک ہے، بطور خاندان ان کا حق ہے نا، یہ کوئی سیاسی معاملہ تو نہیں ہے. صحت جو ہے یہ ایک ذاتی نوعیت کا معاملہ ہے اور خاندان کو حق ہے، ان کو حق ہے کہ اپنے بھائی کی صحت کے حوالے سے وہ اسی رپورٹ کو مانے جو وہ ڈاکٹر دے جس پہ ان کو اعتبار ہے، تو وہ اپنی بات کرنے میں جائز ہیں. تو سر اس طرح تو پھر پارٹی ڈیوائڈ ہو جائے گی. اگر علیمہ خان صاحبہ نہیں مانتی اور ایک طرف خان صاحب نے ڈیوٹی لگائی ہے اچکزئی صاحب کی، تو یہ تو پھر پارٹی ڈیوائڈ ہوگی. نہیں، ڈیوائڈ نہیں ہوگی. دیکھیں اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر پہ علیمہ خان صاحبہ کا بھی مکمل اعتماد ہے. وہ ان کو سیاست میں بالکل معتبر جانتی ہیں، وہ خان صاحب کے منتخب کردہ عہدیداران ہیں، تو ایسا نہیں ہوگا. مجھے ایسا ہوتا نظر نہیں آتا. اچھا، آر میں یہ بتا دیں کہ کل علامہ صاحب کی، علامہ راجہ ناصر عباس کی عمران خان سے ملاقات ہو رہی ہے کل؟ میں کچھ کہہ نہیں سکتا. کل مجھے دیکھیں اگر وہ کرانا چاہیں تو کر سکتے ہیں. کل وکلاء اور خاندان کی ملاقات کا دن ہے. ہم نے وکلاء کے نام دے دیے ہیں، خاندان کے لوگ ظاہر ہے بہنیں جائیں گی. تو کل جو ضابطہ ہے اس کے مطابق تو یہ دو ملاقاتیں ہیں. لیکن اگر انتظامیہ چاہے علامہ ناصر کی ملاقات کرانا یا ڈاکٹر صاحب کی ملاقات کرانا، عاصم یوسف صاحب کی ملاقات کا ہم تقاضا کر رہے ہیں، تو بالکل وہ کرا سکتے ہیں. بہت شکریہ.